बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज 10 मुहर्रम हराम का खास अमल। ये अमल कोई वजीफा तो नहीं, लेकिन इस अमल के करने से जिंदगी में कभी रिस्क की तंगी ना होगी इंशाअल्लाह। और ये अमल 1 साल का नहीं, बड़े बड़े बुजुर्ग अकाबिरीन का 50 से 60 साल आजमाया हुआ ये अमल है। ये अमल करेंगे इंशाअल्लाह। बहुत ही आसान अमल है, कुछ पढ़ाई नहीं करनी, इसमें कुछ काम करने हैं जिससे सारी जिंदगी में कभी रिस्क की तंगी आपके करीब ना आएगी इंशाअल्लाह। मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है। वो अमल क्या है, उस अमल को सुनने के लिए ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि सबसे पहले मुहर्रमुल हराम का एक मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने बयान कर दें, इसमें क्या क्या वाक़यात पेश आए। तो ये सब जानने के लिए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में दिए हुए बेल के आइकन पर क्लिक करके ओके कर दें। मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है। इस माह को मुहर्रम इसलिए कहते हैं कि इसमें जंग व क़िताल हराम है। यकम मुहर्रम को सैयदना हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई, जबकि 10 तारीख को वाक़या करबला पेश आया, यौम आशूरा को, जिसमें नवासाए रसूल हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जामे शहादत नोश किया। आशूरा यानी 10वीं मुहर्रमुल हराम का दिन बहुत मुअज़्ज़म है, और ये अब से नहीं, जब से दुनिया बनी उस वक़्त से। लेकिन वाक़या करबला ने इस दिन की अहमियत को 4 चांद लगा दिए। 10 मुहर्रम को क्या क्या हुआ। 10 मुहर्रम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा 10 मुहर्रमुल हराम को ही कबूल हुई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम रूहुल्लाह की पैदाइश भी 10 मुहर्रमुल हराम को हुई। हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी 10 मुहर्रमुल हराम को हुई। बनी इसराइल के लिए दरिया फाड़ा गया। जब फिरौन की कौम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे थी तो दरिया ने रास्ते बनाए, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम का दिन ही था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में रखा गया था, उससे रिहाई मिली, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम का बाबरकत दिन था। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निजात मिली, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम का दिन था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में रो रो कर अपनी बेनाई गोद। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने बीमारी से निजात पाई, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम का दिन था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिस तारीख को बादशाहत अता हुई, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम का मुकद्दस दिन था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में रो रो कर अपनी बेनाई खो दी। 10 मुहर्रमुल हराम का वो बाबरकत और मुकद्दस दिन था जिस तारीख को उनकी बेनाई वापस आई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी 10 मुहर्रमुल हराम को पैदा हुए। आसमान से जमीन पर जो पहली बारिश हुई, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम को पहली बारिश हुई, और क़यामत भी 10 मुहर्रमुल हराम को ही आएगी। अल्लाह ताला ने इस दिन आसमान, पहाड़ और कलम और कुर्सी को पैदा फरमाया। आशूरा के दिन ही यानी 10 मुहर्रमुल हराम के दिन ही अस्हाबे कहफ ने करवटें बदली, और 10 मुहर्रमुल हराम को वाक़या करबला पेश आया, जिस वाक़े से इस दिन को 4 चांद लग गए। इसकी अहमियत और ज्यादा बढ़ गई। आशूरा के दिन हर नेक काम बड़े अजर और सवाब का मौजब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 10वीं मुहर्रम का रोजा रखेगा तो अल्लाह ताला उसे 10,000 फरिश्तों की इबादत और 10,000 शुहदा का सवाब अता फरमाते हैं। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुहर्रम के पहले जुमा को रोजा रखे तो उसके गुज़िश्ता सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। देखिए, 10 मुहर्रमुल हराम को एक रोजा रखने से ममानियत आई है, या 10 के साथ 9 का मिला लें या 10 के साथ 11 का मिला लें। कई रिवायात में मुहर्रमुल हराम के पहले जुमा को रोजा रखने का कहा है, और कई रिवायात में पहले जुमा के 3 दिन, जुमा, हफ्ता, इतवार जो कि गुजर चुके हैं, उनमें रोजा रखने की अहमियत बयान की गई है। तो 10वीं मुहर्रम के साथ 11वीं मुहर्रम का या 9वीं मुहर्रम का रोजा रखने से 10,000 फरिश्तों की इबादत और 10,000 शुहदा के सवाब के बराबर अल्लाह ताला सवाब अता फरमाते हैं, कितने मुख्तसर से 2 रोजे रखने का सवाब। ऐसे ही सैयदा आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुहर्रम के पहले 10 दिन रोजा रखे तो वो फिरदौस आला यानी जन्नतुल फिरदौस का मालिक होगा। और एक रिवायत में है कि जो कोई 10वीं मुहर्रम को 4 रकात नमाज नफल इस तरह पढ़े
کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 15 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے 50 سال کے گزشتہ اور 50 سال کے آئندہ جو ابھی اس کی زندگی میں آنے ہیں وہ تمام گناہ پہلے ہی معاف فرما دے گا اور اس کے لیے نور کے ممبر بنائے گا. قیامت میں اس کے لیے نور کے ممبر بنائے جائیں گے. ایسے ہی عاشورہ کی رات یعنی جس دن 10 محرم ہو اس سے پہلی رات کو جو کوئی 2 رکعت نماز نفل اس طرح پڑھے کہ سورہ فاتحہ کے بعد ہر رکعت میں 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر روشن رکھے گا. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص عاشورہ کے دن کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے یتیم کے سر کے ہر بال کے بدلے ایک درجہ بلند فرمائیں گے. دیکھیے کتنے آس پاس آپ کے یتیم ہوں گے, صرف ہاتھ پھیرنا ہے, کوئی وظیفہ نہیں, کوئی عبادت نہیں, کوئی لمبی چوڑی تسبیح نہیں, صرف ایک ہاتھ پھیرنے سے ایک درجہ بلند ہوگا. جتنے یتیموں کے سر پہ آپ پیار سے, محبت سے, شفقت سے ہاتھ پھیرتے جائیں گے. 10 محرم کے دن یہ عمل کریں اور جتنے آپ کے ہاتھ کے نیچے بال آئیں گے ہر بال کے بدلے ایک درجہ بلند ہوتا رہے گا. ایسے ہی عاشورہ کے دن 10 محرم کے دن غسل کرنا بیماری سے بچاؤ کا سبب ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عاشورہ کے دن 10 محرم کے دن غسل کرے گا تو سوائے موت کے کسی لا علاج مرض میں مبتلا نہیں ہوگا. دیکھیں کتنا آسان سا کام ہے, کوئی بڑے وظائف نہیں ہے. صرف غسل کرنا انسان کے لیے ویسے بھی طاقت کا سبب بنتا ہے, صحت کا سبب بنتا ہے. تو عاشورہ کے دن کریں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہر بیماری سے شفا ملے گی. ایسے ہی عاشورہ کے دن کسی کی بیمار پرسی کرنا بھی بہت اجر کا کام ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی شخص عاشورہ کے روز 10 محرم کو بیمار کی تیمارداری کرتا ہے گویا اس نے تمام بنی آدم کی تیمارداری کی. کوئی آپ کے آس پاس کوئی بیمار ہو, کسی کی تیمارداری کے لیے چلے جائیں, حال احوال پوچھ لیں تو گویا اس نے تمام بنی آدم کی تیمارداری کی. ایسے ہی یوم عاشورہ میں آنکھوں کا علاج. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عاشورہ کے دن سرما آنکھوں میں لگائے گا تو اس کی آنکھیں کبھی نہ دکھیں گی. دیکھیں کتنے مختصر سے اعمال آپ کے سامنے ہیں اور کتنے بڑے بڑے فوائد. اب ہم آتے ہیں اپنے سب سے اصل وظیفہ کی طرف کہ یوم عاشورہ کو اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ ساری زندگی کبھی رزق کی تنگی نہ ہوگی, کبھی آپ رزق سے پریشان نہ ہوں گے. تو یہ ہے کہ یوم عاشورہ پر اہل و عیال پر خرچ کرنا. سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص عاشورہ کے دن اپنے اہل و عیال کے کھانے پینے میں زیادہ فراخی کرے گا اور کشادگی کرے گا, اللہ جل شانہ سال بھر تک اس کے رزق میں وسعت و خیر و برکتیں عطا فرماتے رہیں گے. کہیں باہر کوئی دیگ نہیں پکانی, محلے میں تقسیم کرنے کا نہیں کہا, اپنے اہل و عیال پر, اپنے گھر پر, اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرے. اچھا جتنی آپ میں استطاعت ہو اتنا اچھا, اتنا زیادہ خرچ کریں گے, سارا سال آپ پر رزق کی تنگی نہ ہوگی. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کا تجربہ کیا ہے تو سیم ایسا ہی پایا. حضرت محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب غنیت الطالبین کے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 54 پر فرماتے ہیں کہ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم نے 50 سال اس کا تجربہ کیا تو وسعت ہی دیکھی. ابھی 10 محرم قریب ہے تو آپ اپنے گھر والوں پر فراخی کریں گے, عام دنوں سے اچھا کھانا اور فروٹ وغیرہ کھلائیں گے تو اللہ تعالیٰ سارا سال رزق میں برکتیں رکھے گا. تو اور اگلے سال پھر یہی عمل دہراتے رہیں. تو ہم نے 50 سال اس کا تجربہ کیا تو وسعت ہی دیکھی. اسی طرح علامہ مناوی رحمت اللہ علیہ فیض القدیر میں لکھتے ہیں کہ سیدنا حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کا تجربہ کیا تو اس کو صحیح پایا. اور کیوں نہ صحیح پائیں, حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا تو برحق فرما دیا. اور سیدنا ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم نے 50 یا 60 سال اس کا تجربہ کیا تو وسعت ہی پائی. ساقی کونین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جس نے 10ویں محرم کو پانی کا ایک گھونٹ بھی کسی کو پلا دیا گویا اس نے تمام پیاسے انسانوں کو پانی پلایا. عاشورہ کے دن اپنے اہل و عیال کے لیے وسیع پیمانے پر خرچ کرنے سے پورا سال میں رزق و برکت رہتی ہے. اور آج کا یہی ہمارا خاص الخاص عمل ہے
कोई तस्बीह नहीं, कोई लंबी लंबी इबादतें नहीं, कोई वजीफा नहीं, सिर्फ ये कि अपने घर वालों पर, मोहल्लेदारों पर नहीं, अपने घर वालों पर वुसअत और बरकत करें। अल्लाह सारा साल आपके रिज़्क़ में वुसअतें और बरकतें फरमाता रहेगा। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी फरमाते हैं कि हमने भी इसका तजर्बा किया तो वुसअत ही पाई। लिहाजा मुसलमानों को इस दिन वसी पैमाने पर खैरात भी करनी चाहिए, इससे रिज़्क़ में इजाफा होगा और खुशहाली के दरवाजे खुलेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई, और उम्मीद है जरूर पसंद आई होगी, और ये अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें ताकि इस दिन में वो ज्यादा से ज्यादा खैरात भी करें और अपने घर वालों पर ज्यादा से ज्यादा खर्च करें, क्योंकि इस एक दिन में अपने घर वालों को खिलाने पिलाने से सारा साल अल्लाह ताला उस घर को खिलाता पिलाता रहेगा, उसके रिज़्क़ में इंशाअल्लाह कभी तंगी नहीं होगी। और जाने से पहले आपसे एक मुख्तसर सी रिक्वेस्ट है, यही कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो की इत्तला आपको मिल सके, और साथ में दिए हुए बेल घंटी के आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को फेसबुक ट्विटर पर जरूर शेयर किया करें ताकि किसी और को भी फायदा हो सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।